अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरसलान अहमद अरसल यूट्यूब चैनल पर आपको एक मर्तबा फिर खुश आमदेद। अगर अदब से नहीं नाम मुस्तफ़ा लेना, अगर अदब से नहीं नाम मुस्तफ़ा लेना, तो फिर हुजूर का इसमें गिरामी क्या लेना। यानी अगर हम अदब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नहीं लेते तो हमने फिर क्या हुजूर का नाम लेना है। अगर हमें उनकी इज्जत का, उनकी हुर्मत का और उनके मकाम का अंदाज़ा नहीं है, हम नहीं जानते, तो फिर हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने का क्या हक है। हम उनका नाम किस तरीके से ले सकते हैं। मैंने पिछली कुछ वीडियोस में एक सिलसिला शुरू किया कि इस वक्त महफिल नात में, नात खानी में जो बिगाड़ पैदा हुआ है वो उस पर बात की जाए, उसको खुल के डिस्कस किया जाए, उसको पूरी दुनिया के सामने लाया जाए कि किस तरीके से क्या कुछ हो रहा है। उस हवाले से हमारा कितना तमाशा बन गया, हमारा कितना मजाक उड़ाया जा रहा है, हम लोग कितने जद में आए हुए हैं, मोतरजिन किस हद तक हम पर एतराज कर रहे हैं। और इस चीज को आप देखें कि क्या हालात हो चुके हैं और किधर को बात जा चुकी है। देखिए आप, मुझे क्या शोहरत का शौक है, मुझे कौन सी शोहरत चाहिए, मुझे कौन सी इन तरह की वीडियोस बना के शोहरत चाहिए। बात यह है कि मेरे से जो वाबस्ता हल्का है, जो मुझे जानता है, वो मुझे इतने सालों से जानता है कि नात के हवाले से अल्लाह के फजल से, उसके हबीब के सदके अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत दी है। मुझे कोई इस चीज से अपनी शोहरत मकसूद नहीं है। मुझे एक शोबे के अंदर जो बिगाड़ है उसको हाईलाइट करके, डिस्कस करके उसका हल निकालना है। हर बंदा अपनी अपनी जगह पे, अपनी अपनी सतह पे जो ये समझता है कि ये गलत हो रहा है, अपने घर में बैठकर बात करता है, अपने दोस्तों में बैठकर बात करता है। मैंने ये किया है कि उसको दुनिया के सामने लेके आया हूं कि हम लोग सोए हुए नहीं हैं, हम समझते हैं कि ये गलत हो रहा है। हमारे जो सामने जो कुछ हो रहा है हम जानते हैं कि ये गलत हो रहा है। ऐसा नहीं है कि हमें मालूम नहीं है कि ये गलत नहीं हो रहा, बिल्कुल हमें पता है कि ये गलत हो रहा है। तो जब हम समझते हैं कि गलत हो रहा है तो उस बिगाड़ को ठीक करने की जरूरत नहीं है, उस पर बात करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल जरूरत है। और मैंने पिछली वीडियोस में भी कहा था कि मैं अब हाईलाइट करूंगा उन सब चीजों को। मेरा मकसद तनकीद नहीं है, मेरा मकसद किसी शख्स को जद में लाना नहीं है, किसी इंसान को जद में लाना नहीं है। मेरा मकसद ये है कि ये इशू है, इसको सॉल्व किया जाए, इस पर बात की जाए, इसके हवाले से कुछ डिस्कस किया जाए। आज की वीडियो बहुत मुख्तसर है, निहायत मुख्तसर है, और उस वीडियो में मैं सिर्फ ये बात करूंगा कि किस तरीके से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा कारी शायद महमूद की मीम्स बनाकर और उस पर टंज कर रहा है, हंस रहा है, और उसने उस मीम्स के अंदर मुख्तलिफ इंडिया के अदाकार डाले हैं, हिंदुस्तान के अदाकार डाले हैं। वो रिमझिम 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 करता चला जा रहा है और वो जो है वो उस पर हंस रहा है, अदाकार हंस रहे हैं, और वो एक अजीब तमाशा लगा हुआ है। आप समझते हैं ठीक है, नाच से जुड़ा हुआ हल्का समझता है कि ये ठीक है। कारी शायर महमूद कादरी साहब, मैंने आपको एक पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था, नात के एक संजीदा हल्के के सामने, पूरी दुनिया के सामने ये बात रखी थी कि आप बस कर दें। आपने बहुत ज्यादा बिगाड़ पैदा कर दिया, आप इसको एक बहुत ऊपरली सतह पर ले गए हुए हैं। क्या समझते हैं आप, जो पीछे बच्चे नाचते फिरते हैं, जो लड़के आजकल के आपको देख के नाचते पड़ते हैं, तो क्या कादरी गौस पाक की तालीम क्या है? गौस पाक ने क्या, मेरे एक बुजुर्ग थे, यकीन करें आपको मैं एक बात बताऊं नाज़रीन, आप शस्त्र रह जाएंगे कि उन्होंने क्या जुमला बोला था जब ये कराची के और इन सब कादरियों ने ये सिलसिला शुरू किया था। तो उन्होंने, मेरे साथ वो 3-4 लोग मौजूद थे और बड़े बुजुर्ग थे, अगर आप कहेंगे तो मैं किसी वक्त उनका नाम भी बता दूंगा जिन्होंने ये बात की थी। उन्होंने कहा था कि ऐसे कादरियों पे गौस पाक की फटकार पड़े। कितना बड़ा जुमला है कि ऐसे कादरियों पे गौस पाक की फटकार पड़े जो हुजूर का नाम इतनी बेअदबी से ले रहे हैं, इस तरह ले रहे हैं कि हमारा तमाशा बन रहा है। नात क्या है? नात हुजूरी का सिलसिला है, नात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ताल्लुक का सिलसिला है, वाबस्तगी का सिलसिला है। नात नबी आपको हुजूर की बारगाह में ले जाती है, आपके दिल को मोम कर देती है, आपके दिल को हल्का कर देती है, आपके दिल आंसुओं से, आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, आपका दिल एक अजीब सजा में पहुंच जाता है। अगर आपको नाच से हट के ये सारा कुछ आपको नाचने पे नजर आता है, आपको नाच कूद की तरफ ध्यान जाता है आपका, यकीन करें बहुत बड़े गवैये भी जो थे, कभी अगर जिंदगी में किसी ने नात पढ़ी, बज़ाहिर तो लोग उनको मरासी कह देते हैं, गवैया कह देते हैं, लेकिन जब कभी उन्होंने नात पढ़ी तो उन्होंने बगैर म्यूजिक के, आम ज्यादातर लोगों ने पीछे म्यूजिक नहीं चलाया कि हुजूर की नात है, इस पर हम म्यूजिक नहीं चलाएंगे, हम ये बगैर म्यूजिक के साथ पढ़ेंगे।
ان کو سمجھ آ گئی کہ حضور کا نام ہم نے ایسے نہیں لینا، ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ ادب کی جگہ، تو ہمارے نعت خوانوں کو سمجھ نہیں آئی کہ کیسے لینا ہے اور کیسے نہیں لینا۔ قاری شاہد صاحب، آپ پر تنقید میرا مقصد نہیں ہے، آپ کی ذات، میری آپ سے کیا مخالفت ہے، میری آپ سے کیا دشمنی ہے، لیکن ہم ساتھ زاد میں آئے ہوئے ہیں۔ اب میں جو ویڈیو چلانے لگا ہوں، آپ خود دیکھیے گا کہ کیسے میمز بن رہی ہیں۔ آپ کیا اپنے بچوں کو، اپنے اہل علاقہ کو، اپنے گرد و نواح کے رہنے والے لوگوں کو جو سنجیدہ ہیں، جو تھوڑا بہت بھی شعور رکھتے ہیں، ان کو یہ دکھا سکتے ہیں؟ آپ یہ دکھا سکتے ہیں کہ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ یہ دیکھیے ناظرین کیا ہو رہا ہے، یہ دیکھیے ناظرین، یہ انڈیا کے اداکار سے بات شروع ہو رہی ہے اور وہ انجینئر مرزا حاصر ہے۔ یہ دیکھیں کیا ویڈیو بنی ہوئی، میمز بنی ہوئی ہیں۔ یہ عامر لیاقت حسین سے یہ شروع کیا ہوا ہے۔ ایک مرتبہ پھر یہ دیکھیں، یہ دیکھیں قاری صاحب یہ ہے کوئی بات کرنے والی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، انہوں پتہ ہی نہیں سی کہ اے سبحان اللہ ایک دن انا للہ ہو جائے گا۔ اس میں عزت ہے، یہ صرف آپ کا مذاق نہیں، یہ میرا مذاق اڑ رہا ہے، یہ نعت سے جڑے ہوئے ہر شخص کا مذاق اڑ رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ کے نام کو آپ بگاڑ رہے ہیں، کون سی نعت ہے یہ؟ یہ پرانے بھی یہی کچھ کہتے تھے۔ یہ دیکھیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ انجینئر جیسے لوگ اب اعتراض کریں گے، انجینئر مرزا جیسے لوگ اب نعت پر اعتراض کریں گے۔ اصولاً تو مجھے قنوت نازلہ پڑھنی چاہیے آپ لوگوں کے اوپر۔ اس کا کیا فائدہ ہے؟ ہم تو اتنی بڑی بات کر رہا ہے وہ کہ ہم ایسے لوگوں کا اسلام مشکوک مانتے ہیں۔ اصل میں انہوں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ اتنی زور کی چپیڑ کو مارے گا ہمیں۔ کیا یہ انڈیا کے اداکار دیکھے آپ، اعلیٰ حضرت کی نعت، امام احمد رضا خان بریلوی کی نعت۔ جی ناظرین، میرے سامنے اس وقت پوری دنیا کے مسلمان ہیں، صرف پاکستان کے نہیں، پوری دنیا کے مسلمانوں سے میں مخاطب ہوں۔ اگر ہمارے مسلک کے اوپر یہ انگلی اٹھتی ہے اور ایسے میمز بنتی ہیں کہ ہم کہیں کھڑے ہونے کے قابل ہیں، اور بن کس نام پر رہی ہے؟ حضور کے نام پر، حضور کی نعت کے نام پر۔ اور میں صرف قاری شاہد کو ڈسکس نہیں کر رہا، میں نعت سے جڑے ہوئے ہر شخص سے میرا کلام ہے، ہر شخص سے میں مخاطب ہوں کہ یہ کیا ہے، یہ کب تک چلے گا؟ کون روکے گا اسے؟ کون روکے گا اس چیز کو؟ کون بریک لگائے گا؟ کون اس کو روکے گا؟ آپ ٹلنے کا نام نہیں لے رہے، کوئی نعت خان زیادہ تر اس کو ٹلنے کا نام نہیں لے رہے، اور جو بگاڑ دوسری طرف شروع ہوا ہے، جو کلاسیکل کے نام پر نعت خانی میں ہو رہا ہے، میں اس پر بھی ویڈیو بنا رہا ہوں کہ وہ بھی کیا کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ، اور جو نوٹ نچھاور کرنے والا سلسلہ، اس پر الگ سے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اس وقت میں نے صرف یہ بات کرنی تھی کہ ہم کتنی زد پر آئے ہوئے ہیں۔ مثبت سوچئے، مثبت سوچئے، مجھے کوئی کسی چیز کا وہ نہیں ہے، کہ نہ میرا کسی سے پرسنل کوئی تعلق ہے اس والے سے، یعنی مخالفت ہے، نہ میری کوئی کسی کے ساتھ لڑائی ہے، میرا کیا ہے کسی کے ساتھ؟ میں قاری زبید رسول شہید رحمت اللہ علیہ کے شہر کا باسی ہوں، میں ان کو سننے والا ہوں، سید منظور الکونین رحمت اللہ علیہ کے ہاتھوں میں بڑا ہوا ہوں، اور بڑے بڑے لوگ جن سے میرا ہمیشہ تعلق رہا ہے، حفیظ طائب صاحب کی جوتیاں سیدھی کرنے کا اعزاز مجھے حاصل ہے۔ مجھے کس چیز کی پرواہ ہے؟ مجھے کس چیز کا لالچ ہے؟ اب لگے رہے جو مرضی کرے جائیں، لیکن میرے دل میں درد ہے، میرے دل میں بہت درد ہے کہ بہت تماشا ہو گیا ہے، حضور کے نام پر بہت تماشا ہو گیا، بہت زیادہ، اور اس حد تک تماشا ہو گیا کہ اس حوالے سے اگر امت نے آواز بلند نہ کی، ہم کہیں کھڑے رہنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ السلام علیکم۔